बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 जुलाई है और दिन है इतवार का। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर उस्मान राजा साहब के लिए मुश्किलात बढ़ती चली जा रही हैं। अभी तो फैसला आना है, तफसीली फैसला जो आएगा सुप्रीम कोर्ट का, उसमें जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ और इलेक्शन कमीशन के मेंबरान के हवाले से जो ऑब्जर्वेशंस होंगी वो तो वैसे ही इनके गले पड़ेंगी, लेकिन उससे पहले तहरीक इंसाफ की जानिब से एक रेफरेंस कहिए, शिकायत कहिए, वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में दायर कर दी गई है, क्योंकि जो भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर है या इलेक्शन कमीशन के मेंबरान हैं उनको हटाने का तरीकाकार यही है जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के किसी जज को हटाया जाता है, और ये मामला जाता है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में। और जो कंप्लेंट फाइल की गई है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में, उसमें मैं अभी आपके सामने सारा कंटेंट रखूंगा तो आपको अंदाज़ा होगा कि कितनी ज़बरदस्त कंप्लेंट दायर की गई है। उसमें काजी फाइज ईसा साहब को भी जिस तरह से एक तरह से नेक्सिस को बड़े तरीके से इस्टेब्लिश किया गया है, काजी फाइज ईसा साहब का और सिकंदर उस्मान राजा का, जो कमिश्नर रावलपिंडी चट्टा साहब हैं उनका जिक्र है, धांधली का जिक्र है, बल्ले वाले फैसले का जिक्र है, पूरा अहाता किया गया है। बड़े ज़बरदस्त तरीके से ये कंप्लेंट जो है वो लिखी गई है। और साथ ही आपको ये भी बताऊं कि बहुत ज़्यादा बात हो रही है। मतीउल्लाह जान साहब ने पहले ये कहा कि ये इस बात की तहकीकात होनी चाहिए कि काजी फाइज ईसा साहब और सिकंदर उस्मान राजा साहब की आपस में कितनी मुलाकातें हुई हैं 13 जनवरी के फैसले के बाद, और अब उन्होंने कुछ और कहा है, वो भी मैं आपको सुनाता हूँ। और ये तासुर दिया जा रहा है कि काजी फाइज ईसा साहब जो है वो ब्लैकमेल हो रहे हैं सिकंदर उस्मान राजा के हाथों या किसी के हाथों, क्योंकि वो सिकंदर उस्मान राजा साहब से मिलते रहें और शायद उसके कुछ एविडेंस मौजूद हैं जिस वजह से काजी साहब ब्लैकमेल हो रहे हैं। और इसी वजह से काजी साहब जो है वो नून लीग की रिव्यू जल्दी लगाने का मामला हो या जितने भी पीटीआई के अगेंस्ट मामलात हों, क्योंकि कोई तसव्वुर नहीं कर सकता कि कोई भी चीफ जस्टिस के ओहदे पर बैठे हुए कोई शख्स किस तरह से इस हद तक किसी जमात के खिलाफ जा सकता है जिस हद तक काजी फाइज साहब चले गए हैं। एक ट्वीट किया था तारिक मतीन साहब ने, वो तो मैं यहाँ पे नहीं कहूँगा, वो जिसमें फ़ेल और मफूल का जिक्र था, वो आप तारिक मतीन साहब की टाइम लाइन पर जाके देख सकते हैं अगर आपको मिल जाए तो। पहले मैं आपको सुनाता हूँ कि मतीउल्लाह जान साहब ने कल रात को बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम किया उन्होंने साकिब बशीर साहब के साथ, और उसमें उन्होंने क्या कहा, एक क्लिप आपको सुनाता हूँ, फिर मज़ीद बात करते हैं। खास गुजार फरीक ही नहीं थी, मगर अब उस नून के पीछे कानून जो है उसकी तशरीह चीफ जस्टिस साहब जो करना चाह रहे हैं वो ये है कि 69,000 ज़ेर समात जो मुकदमात हैं सुप्रीम कोर्ट में, उनमें सिर्फ नून लीग की जो नज़रसानी है उसका जल्द सुना जाना बहुत ज़रूरी है। बहरहाल वापस आते हैं इलेक्शन कमीशन की इस प्रेस रिलीज के ऊपर। साकिब बशीर, मुझे तो बड़ी ये गेम लग रही है इसमें। मुझे ये लग रहा है, मैं एक बात छोटी सी कर लूँ, मुझे ये लग रहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जो डट गए ना कि हमने कोई गलत तशरीह नहीं की, वो शायद ये पैगाम देना चाह रहे हैं कि अगर तफसीली फैसले में हमारे खिलाफ कुछ लिखा गया फिर हम भी बहुत कुछ बोल देंगे। और कल तक तो रावलपिंडी के लियाकत चट्टा थे ना कमिश्नर, अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने भी अगर कुछ बोल दिया, तफसीली फैसला अगर उनके खिलाफ आया और सख्त आया, तो फिर हो सकता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी बोल दें कि 13 जनवरी को जो बल्ले के निशान वाला फैसला था उन्होंने उसकी जो तशरीह की वो कैसे दुरुस्त थी, और किसने उनसे कहा था कि इसकी तशरीह यही बनती है कि पीटीआई जो है वो बतौर जमात इलेक्शन ना लड़े। तो बहुत कुछ हो सकता है, इसलिए इलेक्शन कमिश्नर बैनुस्सतूर पैगाम दे रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को और ख़ास तौर पे चीफ जस्टिस को कि हमें बचाओ वरना हम सब डूबेंगे, और हम तो डूबे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। अब ये जो मामलात हैं, मुझे ये लगता है कि चीज़ें जिस तरफ जा रही हैं, बिल्कुल काजी फाइज साहब मुस्ताफ़ी हो सकते हैं अगर उन पे दबाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया, और अगर उनकी सिकंदर उस्मान राजा साहब के साथ मुलाकातों की कोई वीडियोस या कोई ऐसी चीज़ सामने आ जाती है, कोई ऐसा एविडेंस सामने आ जाता है, कोई चीज़ सामने आ जाती है, तो मेरा ख्याल बड़ा मुश्किल हो जाएगा फिर काजी फाइज साहब के लिए कंटिन्यू करना, और बहुत ज़्यादा उनके मुस्ताफ़ी होने की बातचीत, मुतालबात, ये सारी चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा शुरू हो जाएंगी। खैर, अब आते हैं आगे कि जो कंप्लेंट दायर की गई है उसमें क्या कहा गया। पीटीआई की तरफ से इस दायर कंप्लेंट में ये कहा गया कि सिकंदर उस्मान राजा साहब और उनके मेंबरान जो इलेक्शन कमीशन के हैं उनके ख़िलाफ़ ये शिकायत दायर की गई है, और उन पे जो कहा गया है कि इन्होंने आम इंतखाबात जो 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में धांधली की, इन्होंने बदनीयती के साथ सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की, इन्होंने पीटीआई के उम्मीदवारों को आज़ाद उम्मीदवार करार दिया, इन्होंने पीटीआई का मैंडेट चोरी किया, इन्होंने जमहूरियत को कमज़ोर किया, और बहुत संगीन इल्ज़ामात आयद किए गए हैं सिकंदर उस्मान राजा और इलेक्शन कमीशन मेंबरान पर। और कहा गया है कि मुतालबा किया गया सुप्रीम जुडिशल कौंसिल से कि इलेक्शन कमिश्नर और चारों मेंबरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, और इनके बारे में कहा गया कि इन्होंने गैर आइनी और गैर कानूनी सरगर्मियाँ की, और इन्होंने जो है वो सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग से साबित हो रहा है कि इलेक्शन कमीशन मिसकंडक्ट के मुर्तकब हुए। ये आपको बता दूं कि ये
پی ٹی آئی کے جو صوبہ سندھ کے صدر ہیں حلیم عادل شیخ صاحب ان کی جانب سے ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق جج ہیں نور الحق قریشی صاحب ان کی طرف سے، اور سندھ اسمبلی میں پی ٹی آئی کے جو پارلیمانی لیڈر ہیں محمد شبیر ان کی طرف سے ہے۔ مشترکہ طور پہ یہ شکایت درج کی گئی ہے۔ اس میں جو فریق بنایا گیا ہے وہ سکندر سلطان راجہ، ان کے ساتھ ممبر سندھ نثار احمد درانی، ممبر بلوچستان شاہ محمد جتوئی، ممبر پنجاب بابر حسن بھروانہ اور ممبر کے پی کے جسٹس ریٹائرڈ اکرام اللہ خان کو فریق بنایا گیا۔ اچھا، یہی میں اکثر کہتا ہوں کہ آپ دیکھیں نا کہ الیکشن کمیشن میں یہ 4 ممبران بھی ہیں۔ مجھ سے بھی اگر آپ پوچھیں تو مجھے زبانی ان کے نام نہیں آتے، یعنی پورا میڈیا، پورا سوشل میڈیا صرف ذکر کرتا ہے سکندر سلطان راجہ صاحب کا، ان 4 ممبران کا نام ہی کہیں نہیں ہے، حالانکہ صرف ایک فیصلے میں انہوں نے ڈائسنٹ کیا ہے بھروانہ صاحب نے، باقی جو کچھ سکندر سلطان راجہ صاحب نے کیا ہے نون لیگ کے حق میں، شریف خاندان کے حق میں، اس سب میں یہ مکمل طرح شریک ہیں، پورا الیکشن کرانے میں شریک ہیں، ہر چیز میں یہ ممبران جو ہیں وہ شریک ہیں، اور اسی لیے ان کو بھی فریق بنایا گیا ہے۔ اور جو شکایت ہے وہ بیرسٹر علی طاہر کے ذریعے دائر کی گئی ہے، آئین کے آرٹیکل 209 اور ذیلی آرٹیکل 5 اور 6 کے تحت یہ شکایت جو ہے وہ دائر کی گئی ہے، اور اس میں کہا گیا ہے کہ انہوں نے جو چیف الیکشن کمشنر ہیں اور ان کے ممبران ہیں، انہوں نے الیکشن سے پہلے، الیکشن کے دوران اور بعد میں آئین کی روح کو پامال کیا، آئین کے آرٹیکل 218 کے ذیلی آرٹیکل 2 اور الیکشن ایکٹ کی خلاف ورزی کی، یہ الزامات عائد کیے گئے ہیں، اور کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے غلط طور پر پی ٹی آئی کے امیدواروں کو آزاد ٹھہرا کر پی ٹی آئی کو کمزور کرنے کی کوشش کی، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کے خلاف انکوائری کی جائے، تحقیقات کی جائیں اور ان کو عہدوں سے ہٹایا جائے، اور کہا گیا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 224 کے مطابق اسمبلی کی مدت پوری ہونے پر 60 دن اور قبل از وقت تحلیل ہونے پر 90 دن کے اندر عام انتخابات ہوں گے، لیکن چیف الیکشن کمشنر اور ممبران نے نہ تو قومی اور نہ ہی صوبائی اسمبلیوں کے معاملے میں اس آئینی تقاضے کو پورا کیا۔ اس کے بعد یہ کہا گیا کہ انہوں نے نہیں کیا، اس کے بعد کہا گیا کہ آئین اور قانون کے تقاضے پامال کر کے سکندر سلطان راجہ اور ممبران الیکشن کمیشن نے اپنا حلف توڑا ہے۔ پچھلے عام انتخابات اور 2 صوبوں کی اسمبلیاں قبل از وقت تحلیل ہونے کے بعد وہاں آئین کے مطابق عام انتخابات کرانے میں الیکشن کمیشن کی ناکامی کی تفصیلات انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور کہا گیا کہ ہر اسمبلی کی آئینی مدت 5 سال مقرر ہے، اگر پہلے تحلیل نہ کی جائے تو ہر اسمبلی 5 سال کی مدت پوری کرنے کے بعد ختم ہو جاتی ہے۔ ملک میں پچھلے عام انتخابات 25 جولائی 2018 کو ہوئے۔ پنجاب اور کے پی کی اسمبلیاں قبل از وقت 1 جنوری 2023 اور 18 جنوری 2023 کو تحلیل کی گئیں۔ پنجاب کے معاملے میں گورنر نے وزیر اعلیٰ کی ایڈوائس پر عمل نہیں کیا اور اسمبلی از خود تحلیل ہو گئی، جبکہ گورنر کے پی کے نے وزیر اعلیٰ کی ایڈوائس پر اسمبلی تحلیل کر لی۔ اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد دونوں صوبوں میں آئین کے مطابق 90 دن میں انتخابات ہونے تھے۔ اس دوران صوبوں کے روزمرہ معاملات چلانے کے لیے عبوری حکومتیں قائم کی گئیں۔ الیکشن کمیشن نے گورنر پنجاب کو 4 اور 13 اپریل 2023 جبکہ گورنر کے پی کے کو 15 اور 17 کے درمیان عام انتخابات کی تاریخ مقرر کرنے کا کہا۔ گورنر کے پی کے نے انتخابات کی تاریخ مقرر کرنے کے بجائے معاملے پر الیکشن کمیشن سے مشاورت کی تاریخ لی۔ 2 صوبوں میں عام انتخابات کی تاریخ مقرر نہ ہونے پر سپریم کورٹ میں آئینی پٹیشن دائر کی گئی، جبکہ چیف جسٹس نے بھی معاملے کا از خود نوٹس لے کر سماعت کے لیے 9 رکنی بینچ تشکیل دے دیا۔ سپریم کورٹ نے دونوں صوبوں میں 14 مئی 2023 کو عام انتخابات کرانے کا فیصلہ کیا، لیکن فیصلے پر عمل نہیں کیا گیا۔ آئین کی خلاف ورزیوں، بار وقت عام انتخابات نہ کرانے اور حکومت و الیکشن کمیشن کے گٹھ جوڑ کا ذکر کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ قومی اسمبلی کی تحلیل سے محض 4 دن پہلے 5 اگست 2023 کو مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس بلا کر ملک میں 7ویں مردم شماری کرانے کی منظوری دے دی گئی۔ اس دوران وزیر اعظم کے مشورے پر صدر مملکت نے 9 اگست کو قومی اسمبلی توڑ دی، 11 اگست کو سندھ اور 12 اگست کو بلوچستان اسمبلی توڑ دی گئی۔ قومی اسمبلی کی تحلیل کے بعد ملک میں 90 دن کے اندر 7 نومبر تک عام انتخابات ہونے چاہیے تھے، لیکن الیکشن کمیشن نے آئین اور الیکشن ایکٹ کے تحت تفویض کردہ ذمہ داری کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے اور آئین کو ناقابل عمل بناتے ہوئے عام انتخابات